शहर से मोबाइल फ़ोन्स स्नेच होते हैं और दूसरे लैपटॉप और दूसरे टैबलेट्स भी। तो इसका यही होता है कि इनकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो स्नेच हो जाती है या चोरी हो जाती है, लेकिन वो मिलते नहीं है। असल में इसलिए नहीं मिलते क्योंकि ये जो है मोबाइल फ़ोन्स उनके जो है वो आईएमई नंबर जो है वो चेंज कर लेते हैं, तो उसके बाद इनकी शनाख्त जो है मुमकिन नहीं रहती। तो उसमें एसआईयू ने जो है वो एक बड़ा अच्छा काम हुआ है। और ये जो 207 जो हैं मोबाइल फ़ोन्स जो स्नेच शुदा थे और जो चोरी शुदा थे वो पूरे शहर से, वो यानी कि वो भी रिकवर करा लिए हैं। और दूसरा 5 जो है लैपटॉप हैं वो भी रिकवर करा लिए हैं। और 18 जो टैबलेट्स होती हैं वो भी रिकवर करा लिए हैं। दूसरा इनके साथ जो सामान है यानी कि जिसके ज़रिए ये डकैती शुदा मोबाइल्स वगैरह को चेंज करते थे वो भी हुए हैं। और 4 अफराद पर ये गैंग मुश्तमिल है, जिसमें ये बड़े जो है वो अपने टेक्निकली और बड़े एक्सपर्टीज़ से ये जो है मोबाइल फ़ोन वगैरह को वो कर लेते हैं। तो हमने जो है इनके मालकान जो हैं उनको भी ट्रेस कर लिया है कि जिनके ये जो मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप और ये टैबलेट जो है वो स्नेच हुए थे, तो उनके हवाले करेंगे। और इस तरह से पब्लिक को जो है वो काफ़ी रिलीफ मिलेगा। और दूसरा ये है कि जो यानी कि चोरी शुदा मोबाइल की जब फ़रोख्त और डकैती शुदा मोबाइल लैपटॉप वगैरह की जब फ़रोख्त जो है वो बंद हो जाएगी, तो इनके जो है वो स्नेचिंग की शरह वो भी जो है वो कम हो जाएगी। इनको जो है हमने एम ए जिन्ना रोड से पहलवी रेस्टोरेंट है उसका, वहाँ से जो है वो गिरफ़्तार किया। और दूसरा ये है कि ये असल में इस पे जो है काफ़ी अरसे से हम काम कर रहे थे, लेकिन ये जो है कामयाबी इसी तरीके से हासिल हुई क्योंकि वो डकैती शुदा मोबाइल जो हैं वो कभी भी जो है बरामद नहीं होते थे। और उनके बारे में हमारा ये ख्याल था कि ये अफ़गानिस्तान चले जाते हैं या जो है इनको वो कर लेते हैं, डिसॉलेट कर लेते हैं, या इनको जो है वो अनर्थ कर लेते हैं। लेकिन अभी ये पता चला कि ये चोरी शुदा और ये जो डकैती शुदा मोबाइल है वो यहीं पे रहते हैं और यहीं पे फ़रोख्त होते हैं। और उनको जो है सिर्फ ये है कि उनकी आईएमई नंबर जो है वो चेंज कर ली जाती है। ये कौन से डकैत गिरोह हैं जो इनको मोबाइल फ़ोन देते हैं, और कौन से ऐसे लोग हैं जो मुलव्वस पाए गए हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई, उनके नाम सामने है? हाँ, ये जो है असल में ये है कि ये पूरा एक जो है ना वो है नेटवर्क है। ये नेटवर्क इस तरीके से है कि ये पहले से जो है तयशुदा स्कीम के तहत एक काम करते हैं। यानी कि डकैत जो है वो 7 गैंग पर मुश्तमिल है। वो जो है जैसे ही स्नेच होता है ये फौरी उनसे रब्ता कर लेते हैं और ये विदिन 1 आवर जो है उसकी वो बिल्कुल जो है चेंज कर लेते हैं पोजीशन आईएमई नंबर वगैरह से। फिर वो जो टेक्निकल एक्सपर्टीज़ होती है वो भी काम नहीं आती क्योंकि वो मोबाइल जो है उसका जो है बिल्कुल नंबर, लोकेशन और उसका जो दूसरा सॉफ्टवेयर है वो चेंज हुआ हो चुका होता है। तो ये फिर उसके बाद ये जितने भी मोबाइल बिकता है, मसलन अगर 4 लाख वाला है तो वो 5-5% पर बिकता है। और फिर ये आगे जितनी भी अमाउंट का ये प्रॉफिट होता है ये फिर मुख्तलिफ ये जो गैंग के कंपोनेंट्स हैं ये आपस में तकसीम कर लेते हैं। ये जो मुलजिमान हैं ये खुद डकैत हैं या किसी मोबाइल की दुकान पर काम करते हैं, ये कितने अफराद इन्होंने दुकानदारों की निशानदेही की है या कोई डकैत गैंग की निशानदेही? ये इनमें जो है इनमें 2 डकैत हैं, ठीक है ना। 2 डकैत जब पकड़े गए तो उन्होंने जो है आगे निशानदेही की जिनके पास ये मोबाइल बेचते थे। और फिर एक वो है जो इमी नंबर जो है वो चेंज करता है, वो वाला है। ये पूरा जो है इनका सर्किट है, यानी कि पूरा गिरोह है। 2 डकैत हैं, एक इमी नंबर चेंज करने वाला है, एक जिसको ये मोबाइल सप्लाई करते थे। इनकी अपनी दुकान है या ये शहर में वैसे ही घूम के आई? नहीं, ये शहर में वैसे ही घूम के जो ना आईएमई नंबर चेंज करते थे। ये जो सर अभी पिछले दिनों आपने जो गिरोह पकड़ा था, इनसे इनका कोई कंसल्ट है? नहीं, ये टोटली सेपरेट है। ये पहले हमारा ये था कि इनका आपस में कनेक्शन है, लेकिन ये टोटली सेपरेट है। और ये जो है पहले तो ये था कि वो प्योर एक्सपर्टीज़ उस पर काम करते थे आईएमई नंबर पर, लेकिन इनमें ये मोबाइल छीनने वाले भी हैं, मोबाइल जो है बेचने वाले भी हैं, और उसके बाद आईएमई नंबर जो है वो चेंज करने वाले भी। अच्छा शेख साहब, ये बताएंगे कुछ दिन पहले आपने एक बयान दिया था कि कराची के मुख्तलिफ फार्म हाउसेस से 12 लड़कियों को जो है वो उनको कत्ल करके उनकी लाशें दफनाएंगी थी, तो उस वाले से कोई लाशों का कोई डेटा सामने अब तक नहीं आ सका। वो क्या वो असल में ये है कि आपने ऐसी मफरूजा आपने बयान कर नहीं, मफरूजा नहीं था। असल में ये था कि हमने उनके डीएनए लिए हैं
اور زیادہ تر ان کے جو کیسز لیے ہیں، لیکن زیادہ تر کیسز میں جو ہے 174 کی جو ہے کارروائی ہوئی ہے، ان کی جو ہے وہ کیا نام ہے FIR نہیں ہوئی. اب DNA کے بعد جو ہے ہمیں یہ مسئلہ آ رہا ہے کہ ان کا DNA ہم کس سے جو ہے وہ یعنی کہ وہ کرائیں، یعنی کہ میچ کرائیں تاکہ ان کے جو ہے ورثہ کا پتہ لگ سکے. اور دوسرا FIR موجود نہیں ہے کیونکہ وہ 174 کی ساروں پر کارروائی ہوئی ہے. تو ابھی جو ہے نا کچھ ہم نے اس میں ایفرٹ کی ہے، پنجاب وغیرہ یا دوسرے جو ہے اضلاع سے کچھ ان کے جو ہے مالکان وغیرہ سامنے آئے ہیں جن کا ہم DNA ان سے میچ کرا رہے ہیں. اگر وہ میچ ہو گیا تو پھر یہ جو ہے ان کے ورثہ کا پتہ لگ جائے گا. تو اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. یہ DNA لیبارٹری جو ہے کراچی میں کیوں نہیں قائم کی جا رہی؟ DNA لیبارٹری کراچی میں ہے قائم نا، کراچی یونیورسٹی میں DNA لیبارٹری ہے، وہ بڑا اچھا کام کرتی ہے. کب سے ہے یہ سر؟ یہ اس کو ہو گئے 8-10 سال تو ہو گئے. 8-10 سال ہو گئے. تو یہ اسلام آباد سے کیوں کراتے ہیں؟ نہیں اصل میں یہ ہے کہ اسلام آباد سے نہیں کراتے ابھی. کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس جو ہے وہ DNA سیمپلز کا جو ہے نا وہ برڈن زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ سیمپلز نہیں لیتے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم جو ہے وہ، یا کبھی ارجنٹ کوئی کام ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اتنے عرصے لگے گا 1 مہینے میں، تو پھر جو ہے اسلام آباد یا لمز ہے لاہور میں ہے وہاں پر بھیج دیتے ہیں. جس طرح سے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو PI کا جہاز کا حادثہ ہوا تھا اس میں جو ہے وہ 97 کتنے لوگ 99 لوگ مارے گئے تھے. تو اس میں جو ہے جب ان کا DNA اس میں بھی یہی ہوا تھا کہ لاشیں جو ہے وہ قابل شناخت نہیں تھیں اور ان کے ورثہ کا پتہ نہیں چل رہا تھا کہ بھئی کون سی لاش جو ہے وہ کس اس کی ہے وارث کی ہے. تو اس میں پھر یہی ہوتا تھا کہ وہ لاشوں کا جو ہے وہ DNA لیا جاتا تھا اور اس کے بعد وہ جو آتے تھے کلیم کرتے تھے کہ بھئی ہماری باڈی ہے، ان کا DNA لیا جاتا تھا، پھر میچ کر جاتے ہیں تو پھر پتہ لگتا تھا کہ یہ والی باڈی اسی کی ہے. لڑکیوں والا معاملہ بھی اسی طریقے سے ہے کہ ہمیں ایک سائڈ سے تو DNA مل گیا ان کا، لیکن وہ دوسری سائڈ سے DNA جو ہے ہم ابھی تک لگے ہوئے ہیں. اور اس پروسیس میں بھی جب ورثہ سامنے تھے پھر بھی ان کو 2 مہینے لگے تھے یا 3 مہینے لگے تھے. سر یہ لڑکیوں کی جو لاشیں ہیں آپ کہتے ہیں ان کی تعداد 12 کے قریب ہے، تو کس تھانے کی حدود سے یہ لاشیں ہیں؟ یہ پورے کراچی سے ہے نا، یہ پورے ایک تھانہ نہیں ہے. یعنی کہ 174 کی کارروائی یا ایسی لاشیں جن کو جو ہے وہ کوئی کلیمنٹ نہیں آیا اور وہ جو بغیر دفنائی گئی ہوں، جن کی عمریں جو ہے 12 سے یا 25 سال تک یا 30 سال تک ہوں، وہ ہم نے جو ہے اسپیسیفائی کر کے کرا ہے. اس میں ہم کام کر رہے ہیں، اس میں کچھ ہمیں کامیابی مل گئی ہے. وہ ابھی کہنا جو ہے تھوڑا قبل از وقت ہوگا، جلدی اس پر آپ کو جو ہے نا گڈ نیوز دیں گے اور آپ کو جو ہے پریس کانفرنس کریں گے. شکریہ جناب. جو خریدار بتا رہے ہیں یہ خریدار کوئی دکاندار ہے، خرید کے کہاں کس کو پوچھا کرتا تھا؟ یہ خریدار جو ہے نا یہ بیچا، اصل میں یہ دکاندار ہے، یہ خریدار تھا. یہ پھر آگے کسٹمرز جو نئے آتے ہیں ان کو ان کے پاس جو ہم نے سامان برآمد کیا ہے اس میں الیکٹرانکس کا ہے، دوسرا پیکنگ کا ہے، دوسرا تو وہ پھر جو ہے یعنی کہ مارکیٹ ریٹ سے PTD وغیرہ کے اپروو شدہ اس سے تھوڑا کم ریٹ کر کے نا 10,000 15,000 کا ڈیفرنس کر کے آگے بیچ دیتے ہیں. شیخ صاحب جیسے موبائلوں کی دکانیں ہیں آج کل جو بھی آئے دکان میں جیسے آپ نے بتایا 1 گھنٹے میں ختم کر لیتے ہیں، جو چیک ان بیلنس نہیں ہے، مارکیٹ میں دکانیں بڑھتی جاتی ہیں، ان پہ کوئی مانیٹرنگ میں بدقسمتی سے یہی ہے کہ یہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. آپ جو بھی مال ڈکیتی کر لیں یا چوری کر لیں اس کا فوری طور پر جو ہے نا وہ ڈسپوزل ہو جاتا ہے. یعنی کہ 5 منٹ کے اندر وہ سیدھا موبائل سے نیچ کر کے رکتے ہی اس جگہ پہ رہیں جہاں پر ان کے پہلے سے جو ہے وہ بندہ موجود ہوتا ہے، ان کو پیسے دے دیتا ہے 10% 15%، تھوڑے سے پیسے دے دیتا ہے، پھر اسی وقت اس کا 1 گھنٹے کے اندر وہ سارا ہو جاتا ہے. تو میڈیا کے ذریعے میری یہ بھی ہے کہ جتنے بھی موبائل سنیچڈ ہیں تو ہمارے پاس کافی تعداد میں موجود ہیں، تو وہ مالکان جو ہے رابطہ کر لیں. تو ان کا جو ہے ہم نے ایک سافٹ ویئر دوسرا یہ تلاش کر لیا ہے کہ وہ جو امی نمبر جو ہیں ان کو جو اس کا اوریجنل پہلے تھا وہ ہم ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں، جس طرح سے گاڑی کا وہ بدل دیا جاتا ہے. تو مالکان جو ہے وہ ورثہ اگر کسی نے نہیں کرائی کیا نام ہے FIR یا وہ نہیں ہے تو وہ رابطہ کر کے FIR کرا لے اور اپنی موبائل وغیرہ جو بھی اس کا سامان ہے وہ لے سکتے ہیں.